अस्सलाम वालेकुम। हम हमेशा एक दूसरे पर इल्ज़ामात देते रहते हैं। मैं कहता हूँ ये आपकी ज़िम्मेदारी थी, आप कहते हैं ये मेरी ज़िम्मेदारी थी। यूँ ये मुआशरा चल रहा है। ये मैं पाकिस्तानी मुआशरे की बात कर रहा हूँ, जिसमें सिवाय इसके कि मुल्क में इज्तिमाई नाअहली, बेअमली और नाकामी की ज़िम्मेदारी एक दूसरे के ऊपर डालना और अपने आप को बरी उज़ ज़िम्मा करार दे देना, ये आम सी बात है। और कहीं ना कहीं हम सब कहीं ना कहीं ज़िम्मेदार ज़रूर हैं। मैं अगर आम शख्स हूँ तो मैं वोट देते हुए ज़िम्मेदार हूँ कि मैं गलत लोगों को इलेक्ट कर बैठता हूँ, और मैं अगर इलेक्टेड हूँ तो मैं इस बात का ज़िम्मेदार हूँ कि मैंने जो वादे किए हैं वो पूरे नहीं कर रहा, और मैं अपने इस काम में ही ईमानदार नहीं। और अगर मैं सरकारी अहदेदार हूँ तो भी मैं अपने हलफ की खिलाफ वर्जी कर रहा हूँ। यानी कहीं ना कहीं झोल मुझ में है, लेकिन मैं इल्ज़ाम दूसरों पर देता हूँ ताकि मैं बच सकूँ। और ये बचना ऐसे ही है कि जैसे आप किसी ख़तरे से बचने के लिए अपनी आंखें बंद कर लेते हैं, क्योंकि ख़तरा, धोखा, झूठ, नाकामी, नाअहली वापस इंसान के पास ही आते हैं, और इंसान फिर खुद इस में फंस के रह जाता है और आगे नहीं बढ़ पाता और यासियत ले लेती। और जब ये यासियत इज्तिमाई सतह पे हो तो फिर वो हमारे जैसा मुल्क बन जाता है कि जो दूसरों का दस्ते नगर होता है और बार बार दस्ते नगर होता है। हम कहने को तो ये कहते हैं कि हम जिंदा कौम हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी का इन्हिसार दूसरों की मदद पर है। क्या हम ये यकीन नहीं कर सकते या ये हकीकत को जुटला सकते हैं? यकीनन हम ये ऐसी हकीकत जुटला नहीं सकते, क्योंकि ये हकीकत ही ऐसी है कि जिसको झुटलाया नहीं जा सकता। जब हमने आगे हाथ फैलाना है किसी के आगे तो यकीनन हमने अपने ज़मीर को मुर्दा कर देना है, और जब मुर्दा कर देना है तो फिर बेअमली तो यकीनन इसके पीछे कहीं ना कहीं रही है। अभी हम बात कर रहे थे, या सोच रहा हूँ मैं, कि पाकिस्तान में जमहूरियत चल क्यों नहीं पाती। तो मेरे नज़दीक ये है कि जमहूरियत होती ही नहीं है, क्योंकि जो जमहूरियत के दावेदार हैं वो खुद ही आमरीत के तरफदार हैं। मैं आपको साबित करके दिखाता हूँ। पाकिस्तान की सियासी जमातों में से जो बड़ी 3 सियासी जमातें इस वक्त हैं, इनको ले लीजिए ज़रा आप। मेरी शुरुआत नवाज़ लीग से ही होती है। मियाँ नवाज़ शरीफ इसके सुप्रीम लीडर हैं, जिसकी हर बात मन्नुआन तस्लीम करनी है, और ये ख़ानदान पिछले 20-30 सालों से इस सियासी जमात पर अजारादारी कायम किए हुए। ज़ाहिर नाम ही उसी के है तो फिर वही करेगा। अब जो बाकी लोग हैं वो महज सब सर्वियंट हैं, चाहे वो शाहिद खान अब्बासी हों, चाहे ख्वाजा आसिफ हों, ख्वाजा साद रफ़ीक हों, खुरम दस्तगीर हों, या और बड़े बड़े नाम हों जो दावे तो करते हैं बार बार इलेक्शन जीतने के, लेकिन वो इस बात से अलहदा हो ही नहीं पा रहा है कि वो मियाँ नवाज़ शरीफ को बिल्कुल मन्नुआन तस्लीम करेंगे। अच्छा भाई करें, लेकिन जहाँ मियाँ नवाज़ शरीफ गलत होते हैं उसको गलत भी तो कहें। और दूसरा, क्या क्या उनको सरखाब के पर लगे हुए हैं कि वो ही लीडर रहेंगे, या शरीफ ख़ानदान। जैसे आप आगे हम देख रहे हैं कि अब शहबाज शरीफ हैं, शहबाज शरीफ के बाद मरियम लाइन में खड़ी हैं, हमज़ा शहबाज हैं, सलमान शहबाज हैं, और हत्ता कि मरियम सफदर साहिबा के, मरियम नवाज साहिबा के बेटे भी जुनैद साहब वो भी पर तोल रहे हैं। तो यानी बाकी लोग ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम ही रहेंगे। शाहनवाज रांझा के बाद मोहसिन शाह नवाज़ ख़ानदान का ग़ुलाम हुआ है। इसी तरह और भी बहुत सारे हुए हैं, और ये फ़ख्र महसूस करते हैं कि ये मुख्तलिफ राय दे ही नहीं सकते जिसमें जमहूरियत हो। ये अपने इलाके की नुमाइंदगी कर ही नहीं सकते। ये तो महज इस बात पे हैं कि वोट बैंक चूँकि नवाज़ लीग का है तो लिहाजा नवाज़ लीग की ही वफादारी। और इससे बड़ी मुसीबत क्या होगी कि जब यही सियासी जमातें पार्लियामेंट के अंदर वोटिंग करने जाती हैं तो फिर ये नुमाइंदे और ज़्यादा स्टूज होकर रह जाते हैं, यानी इनकी कोई राय नहीं होती। अब आते हैं पीपल्स पार्टी की तरफ। बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी और चंद एक, और ख़ानदान वही एक, और उसी ख़ानदान की ताबेदारी व वफादारी और उसी की कुर्बानियों का तज़किरा रहना है सारी उम्र, अगली नस्लों तक भी, और रहना है, ऐसा नहीं है। और यही उनकी वोट बैंक है और यही उनकी पावर है।
اور لیجٹمیسی ان کی کام کی ہے، کال کی ہے، نہ کہ آئین پاکستان کی۔ اس لیے جہاں کہیں بھی کوئی کمپرومائز ہونا تو آئین پہ ہو جانا ہے، جبکہ ان کی بات تو اٹل ہے۔ آئین کی اسپرٹ تو ڈیموکریسی ہے، تو جب آئین کی اسپرٹ ڈیموکریسی ہے تو پھر پارلیمنٹری لیڈرشپ میں، پارلیمانی لیڈرشپ میں یہ لیڈر اتنے زیادہ طاقتور کیوں ہو جاتے ہیں، ڈکٹیٹر کیوں ہو جاتے ہیں، وجہ پھر آگے بڑھتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف جو انصاف کے نام پر قائم ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے، آپ خود اگر آپ تحریک انصاف کو ماننے والے ہیں، کیا عمران خان اپنے خلاف ایک بات بھی سہ سکتا ہے؟ اور کیا عمران خان کے ساتھی جو وفادار ہیں انہوں نے کلٹ کریٹ نہیں کر رکھی ہے کہ کوئی بھی بات ان کے بارے میں کہیں یا کوئی قانونی بات بھی کر دیں تو بھی ان کی ایک طرح سے بے عزتی سمجھی جاتی ہے اور اس کا بدلہ لینا ضروری سمجھا جاتا ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا پر ہو یا چاہے کہیں اور ہو؟ تو یہ سب چیزیں نہیں ہیں، یہ سب چیزیں ہیں۔ باقی سیاسی جماعتیں میں کسی نہ کسی کلٹ کا شکار ہیں، کسی نہ کسی آئیڈیالوجی کا شکار ہیں، آگے نہیں بڑھتی، جہاں پہ رائے دینا اور رائے پہ بحث کرنا ممنوع سمجھا جاتا ہے۔ اور جب یہ سب چیزیں ممنوع سمجھا جاتی ہوں، جہاں یہ سمجھی جاتی ہوں، وہاں کے آگے بڑھنا اور جمہوریت پسندی کے دعوے کرنا، یہ تو ایسے ہی ہے بات۔ یہ تو ہم ایسے ہی ہے کہ ایک سٹاپ اوور ہوتا ہے کہ ایک کا نام آمریت ہے، دوسرے کا نام جمہوریت ہے، جبکہ جمہوریت بھی اصل میں آمریت ہے۔ اور اگر ایسا نہیں ہے تو پارلیمنٹ میں ووٹنگ کے وقت دیکھ لیجئے کہ کوئی ایک بندہ بھی جو 5 لاکھ 4 لاکھ 3 لاکھ یا 1 لاکھ ووٹ لے کے بھی آیا، اس کی اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی اور وہ پارٹی کی لیڈرشپ کا پابند ہوتا ہے۔ اور میں نے اکثر دیکھا ہے کہ پارٹی کے اپنے اندرونی اجلاس میں بھی کوئی اتنی بحث نہیں ہوتی، جو وہ ٹاپ لیڈرشپ کہہ دے اسی کو ہی امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو پھر جمہوریت کہاں پہ؟ یہ تو نام کی جمہوریت ہے۔ اگر ہم اسی شراب میں پھنسے رہے نا تو کبھی بھی آگے بڑھ نہیں پائیں گے۔ اس حقیقت کو تسلیم کرنا ہوگا کہ جہاں جہاں نقائص ہیں ان کو دور کرنا ہوگا، اور جو گھس بیٹھی ہیں ان کو باہر نکال کرنا ہوگا، اور جو قبضہ کر کے بیٹھے ہیں ان کے قبضے بھی ختم کرنے ہوں گے۔ اگر آپ یہ ایسا نہیں کر پائیں گے نا، لکھ لیں اگلی 2-3 دہائیاں بھی آپ ایسے ہی پستے رہیں گے اور ایسے ہی دوسروں کے دستے نگر ہوں گے۔ بھائی ملک میں معاشی مسائل ہیں، ایک حلقے کا 1 لاکھ بندہ جب ووٹ دیتا ہے تو اس کے سامنے یہ چیزیں ہونی چاہیے کہ معاشی مسئلے کیسے حل ہونے چاہیے۔ ہم کہہ دیتے ہیں چونکہ انہیں پتہ نہیں ہے لہذا ٹرالیاں بھر بھر کے، گاڑیاں بھر بھر کے ووٹ تو ڈلوا لیتے ہیں، لیکن ان کے مسئلے حل نہیں کر پاتے کیونکہ ان کی رہنمائی کرنے کے لیے ہم الیکٹ ہی نہیں ہوتے۔ ہم الیکٹ تو اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم جو انویسٹ کرتے ہیں اس کے ریٹرنز لے لیں، جو انویسٹ ہم محنت کی صورت میں کرتے ہیں اس کا بدلہ ہم اپنے اختیارات میں اضافے کی صورت میں لے لیں۔ تو اپنے علاقے میں ہم اپنی کلٹ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کلٹ کے بل بوتے پر اپنا مالی مفاد بناتے ہیں، اور اس مالی مفاد کے سمجھتے ہیں کہ یہ پرماننٹ ہے، حالانکہ جو حالات ہمارے ہیں اس میں یہ سب کچھ دھل جانے والا ہے، ختم ہو جانے والا ہے اگر ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو۔ میں کوشش کروں گا کہ اگلے چند دنوں میں کہ ہر جمہوری جماعت جو اپنے آپ کو کہتی ہے اس کا کانسٹیٹیوشن اور اس کے سیلینٹ فیچرز آپ کے سامنے پیش کروں اور ان پر بحث کریں۔ اگر ہم بحث نہیں کریں گے نا تو بچیں گے نہیں، یہ یاد رکھ لیں۔ والسلام۔